अस्सलाम वालेकुम। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आप सबका बहुत शुक्रिया। मैं आपसे शुरू में माफ़ी मांगूंगा, अभी तक मेरा गला सही नहीं हुआ है, तो इसका मैं माज़रत ख़्वाह हूँ। आज खान साहब कोर्ट की तशरीफ़ से आए, तो मैं पूरे पाकिस्तान के अवाम को कहता हूँ कि घोटकी में जो स्टेज पे बैठे थे उनकी शक्लें आप पहचाने, ना सिर्फ खान साहब मगर खान साहब के इर्द गिर्द जो बैठे हुए थे वो दुश्मन है शहीद ज़ुल्फ़िकार अली भुट्टो की दी हुई आइन का, वो मुखालिफ है शहीद ज़ुल्फ़िकार अली भुट्टो का नज़रिया का। और जो मैं इलेक्शन के दौरान से कहते आ रहा हूँ, जो मैं हर तकरीर में इलेक्शन होने से पहले, इलेक्शन के दौरान और इलेक्शन के बाद कहते आ रहा हूँ, खान साहब ने उसको आज तस्लीम किया है कि ये लोग शहीद ज़ुल्फ़िकार अली भुट्टो का दिया हुआ आइन के मुखालिफ है, 1973 की आइन का मुखालिफ है और 18वीं तरमीम का मुखालिफ है। और मैं समझता हूँ कि ये एक अवाम दुश्मन अप्रोच है, ये हमारा वफाक को कमज़ोर करेगा। तो इसलिए मैं पूरा पाकिस्तान के अवाम को कह रहा हूँ, सिंध के अवाम को कह रहा हूँ, बलूचिस्तान के अवाम को कह रहा हूँ, पंजाब के अवाम को कह रहा हूँ, पख्तूनख्वा के अवाम को कह रहा हूँ कि इन शक्लें के पहचाने। ये आपका आइन में, ये आपको निज़ाम में, ये आपके हकूक़ छीनना चाहते हैं, ये आपका राइट्स छीनना चाहते हैं, आपका वसाइल छीनना चाहते हैं और इस्लामाबाद लेके ख़र्च करना चाहते हैं। ये आपके वसाइल हैं, ये आपके हकूक़ है, ये किसी का बाप का पैसा नहीं है, ये आपका मेहनत से, आपका पसीना से जो टैक्स कमाया जाता है वो ये पैसा है, जो आपकी रिसोर्सेज से पैसा बनता है वो ये पैसा है। और हम नहीं मुतालबा कर रहे हैं कि हमारा 100% हमें दे दे, हम ये नहीं मुतालबा कर रहे हैं कि हमें 80% दे दे, हम सिर्फ ये कह रहे हैं कि आधा आप रखें, आधा आप हमें खर्च करने दो। हाँ, हमारे जैसे खान साहब खुद तस्लीम कर रहा है कि ज़िम्मेदारी तो ज़्यादा प्रोविंसेस पर है, तो अगर ज़िम्मेदारी ज़्यादा है तो पैसा भी ज़्यादा होना चाहिए, वसाइल भी ज़्यादा होना चाहिए। अगर हम रिस्पॉन्सिबिलिटी 18वीं आइन तरमीम के बाद सूबों के पास आए हैं सेहत के लिए, मगर पैसा नहीं आया है, तो हम कैसा सेहत का निज़ाम को बेहतर कर सकते हैं। अगर तालीम का रिस्पॉन्सिबिलिटी 18th अमेंडमेंट के बाद, ख़ास तौर पे 2015 के बाद जब वो डेवोल्यूशन का प्रोसेस ख़त्म हुआ, सूबा पे आए हैं, तो वसाइल के बगैर वो सूबे तालीम कैसे बेहतर कर सकते हैं। मैं समझता हूँ कि ऑब्वियसली पीपल्स पार्टी के लिए ये तो एक रेड लाइन है, हम बिल्कुल बर्दाश्त नहीं कर सकते हैं और मैं समझता हूँ कि अवाम भी इसके मुखालफत करेंगे। ये बड़ा बुरा पॉलिसी हुकूमत का है और पाकिस्तान पीपल्स पार्टी उसको फुली ना सिर्फ कंडेम करती है मगर हर फोरम पे, चाहे वो पार्लियामान हो, पार्लियामान के बाहर हो, हम इस साजिश को नाकाम करेंगे और इस साजिश का मुखालफत करेंगे, क्योंकि हम समझते हैं कि ये साजिश है कि खान साहब की सिलेक्टेड हुकूमत इसलिए बिठाया गया कि अवाम से उनके हकूक़ छीना जाए, सूबे से उनके वसाइल छीना जाए और पाकिस्तान के अवाम, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी ये नहीं होने देंगे। आप सबका शुक्रिया। मैं आपका सवाल आपके सवाल का शुक्रिया। जैसे कि आप सबको पता है कि मैंने तो ट्रेन से सफ़र किया, कोई मार्च नहीं किया, और वो सफ़र भी इसलिए कि मैंने गरीब खुदा बख्श पहुँचना था, मैंने लड़काना आना था 4 अप्रैल के लिए शहीद ज़ुल्फ़िकार अली भुट्टो की बरसी के लिए, तो इसलिए मैंने ये सफ़र किया था। और मैं जानता हूँ कि खान साहब अपना कॉन्स्टिट्यूंसीज़ में नहीं जाते हैं, कॉन्स्टिट्यूंसीज़ में टाइम नहीं देता है, सिलेक्टेड सियासतदान जो होता है अपने वोटर्स को अहमियत नहीं देता है, मगर बाकी जो इलेक्टेड नुमाइंदे हैं वो अपनी कॉन्स्टिट्यूंसीज़ पे जितने भी बिज़ी होते हैं टाइम बनाते हैं कॉन्स्टिट्यूंसीज़ जाने के लिए। जहाँ तक करप्शन की बात है, खान साहब तो बिल्कुल सीरियस नहीं है करप्शन को ख़त्म करने के लिए या करप्शन का मुकाबला करने के लिए। वो सिर्फ अपने सियासी मुखालफिन के ख़िलाफ़ झूठे केसेस बनाते हैं, लेकिन जब करप्शन की बात आती है, हुकूमत के उम्मीदवारों के करप्शन की बात आती है, आई मीन आज भी कभी मैं पढ़ रहा था न्यूज़पेपर्स में कि नायब
میں ایک سٹنگ وفاقی وزیر اور اس کا بھائی جو صوبائی پنجاب میں وزیر ہے ان کے خلاف بہت سے ایویڈنس ہے، مگر اوبویسلی اس کو اریسٹ نہیں کیا جا سکتا، اس لیے یہ دوگلا نظام ہے، یہ سلیکٹیو اکاؤنٹیبلٹی ہے۔ اور جیسے کہ میں اپنے تقریروں میں بھی کہا، ہم سب جانتے ہیں کہ نیب ایک کالا قانون ہے، سیاسی انتقام اور پولیٹیکل انجینئرنگ کے لیے بنایا گیا۔ اگر کوئی سیریس ہے کرپشن کا مقابلہ کرنے کے لیے، اگر کوئی سیریس ہے ایسا قانون لے آنے کے لیے جو انصاف کا قانون ہو، جو احتساب کا قانون ہو، جس قانون میں ہر پاکستانی کے لیے، چاہے وہ لڑکانہ سے تعلق رکھے یا لاہور سے، چاہے وہ سیاستدان ہو یا جنرل ہو یا جج ہو، ان کے لیے ایک قانون ہونا چاہیے۔ اگر کوئی اس میں سیریس ہے تو وہ میں ہوں، بلاول بھٹو زرداری ہی یہ آئین لے آنا چاہتا ہے، اور ایک دن انشاءاللہ تعالیٰ میں لے آؤں گا۔ مگر خان صاحب کو صرف اپنا سیاست چمکانا ہے۔ خان صاحب کی سیاست ہی نیب سے شروع ہوتا ہے اور نیب پہ ختم ہوتا ہے۔ جیسے ہی ہر سلیکٹڈ حکومت کو بٹھانے میں اور چلانے میں نیب نے ایک اہم کردار ادا کیا ہے، ویسے ہی خان صاحب کی سلیکٹڈ حکومت کو بٹھانے میں اور چلانے میں نیب کا ایک اہم کردار ہے۔ جی ایک کر کے ناصر شاہ صاحب ڈاکٹر صاحب ایک روڈ سینئر مانو ایک پوتا آچو جی طالبان سے تاثر پاکستان کو رول ایز اے کیٹلسٹ، آپ اس کو کیسے دیکھتے ہیں اور کیسے پرسپشن میں آپ ایگریمنٹ ہو سکتا ہے، سیٹلمنٹ ہو سکتا ہے یا کچھ اور طریقہ ہونا چاہیے؟ دیکھو، میں سمجھتا ہوں کہ افغانستان کا مستقبل کے فیصلے افغانستان کے عوام اور افغانستان کے نمائندے کرنے چاہیے، چاہے وہ ڈائلاگ کرنا چاہے، چاہے وہ لڑنا چاہے، جو وہ کرنا چاہے، وہ ان کا فیصلہ ہونا چاہیے۔ بہت سے لوگ امید رکھتے ہیں، ہوپ کر رہے ہیں، اس لیے اتنا لمبا کانفلکٹ رہا ہے، ہمارا پورا ریجن میں اتنا اسٹیبلٹی پھیلایا ہے، تو ہم سب امید کرتے ہیں کہ یا ہوپ کرتے دعا کرتے ہیں کہ جو بھی ہو رہا ہے، جو بھی امریکہ قدم اٹھا رہے ہیں، جو باقی ملک کے قدم اٹھا رہے ہیں، اسے کچھ نتیجہ نکلے، اور یہ ہمارا خواہش تو ہے۔ مگر ساتھ ساتھ میں یہ کہنا چاہوں گا کہ مجھے اس پروسیس پہ تھوڑا سا شک اس لیے ہے کچھ افغانستان کے عوام، افغانستان کے نمائندے سے پوچھا تک نہیں جا رہا ہے۔ جب صدر ٹرمپ کہتا ہے، بیان دیتا ہے کہ ہم نکل رہے ہیں، تو افغانستان کا صدر کو ٹی وی سے پتہ چلتا ہے، اور اس کے اوپر خان صاحب کا جو 2-3 دن پہلے بیان تھا وہ غیر مناسب بیان تھا۔ پاکستان کا کوئی وزیر اعظم یا کوئی شخص ایسا بیان نہیں دینا چاہیے افغانستان کی حکومت کے خلاف، افغانستان کی الیکٹڈ رہنمائی کے خلاف۔ ہم سمجھتے ہیں، میں سمجھتا ہوں کہ جب تک افغانستان کے عوام، افغانستان کے نمائندے اپنے مستقبل کے فیصلے خود نہیں کریں گے تو ہمارا اس پروسیس کا، اس کانفلکٹ کا ریزولوشن نہیں آئے گا۔ سر میرے دو سوال جی ہیں بھائی، مختصر۔ ایک جو مہاتیر محمد نے کہا کہ امت مسلمہ کا ایک ہی دشمن ہے اسرائیل اور کوئی نہیں ہے، مطلب یہ انہوں نے پاکستان کی سرزمین پہ کہا، ہمارے پاکستان ڈے پہ کہا، اس لیے اس سوال کی ایک اہمیت بنتی ہے، نمبر 1۔ دوسرا، پاکستانی سیاست کو لے کے ایک سوال ہے کہ ایک تاثر دیا جا رہا ہے کہ اب نواز شریف پی ایم ایل این، جیسے نواز شریف کی ضمانت منظور ہو چکی ہے اور شہباز شریف کا نام ای سی ایل سے باہر آ گیا، تو ان کو ایک ریلیکسیشن دی جا رہی ہے، اور پیپلز پارٹی کی طرف شاید یہ تاثر ہے کہ اب سختی بڑھ رہی ہے، تو آپ اس کو دونوں چیزوں کو کیسے دیکھتے ہیں، بین الاقوامی اور جہاں تک آپ کا احتساب کا سوال ہے، میاں صاحب کو ہیومینیٹیرین گراؤنڈس پہ 6 ویکس کے لیے، 6 ویکس کے لیے علاج کروانے کے لیے اجازت ملا ہے، اور بالکل صحیح کہہ رہے ہیں۔ ساتھ ہی ساتھ شہباز شریف صاحب کا ای سی ایل سے نام ہٹایا گیا۔ میں نہیں کہوں گا کہ اس سے یہ جو آپ کہہ رہے ہوں کہ تاثر جا رہا ہے کہ ایک پہ ہاتھ ہلکا دوسرا پہ ہاتھ زیادہ، اس لیے جب رول آف لاء ہوتا ہے، جب انصاف ہوتا ہے، تو کسی پہ ہاتھ ہلکا یا زیادہ نہیں رکھا جاتا ہے، پھر رول آف لاء کے متعلق چیزیں چلتی ہیں، اور جس نے قانون توڑا ہے، جس نے قانون کا خلاف ورزی کی ہے، ان کے انصاف کے مطابق قانون لاگو ہونا چاہیے۔ اگر آپ کو ایسے لگ رہا ہے، اگر کسی اور کو ایسے لگ رہا ہے، تو آپ کو یہ سوال پوچھنا چاہیے کہ کیا ہمارا نظام رول آف لاء کے مطابق چل رہا ہے یا نہیں۔ جہاں تک اسرائیل کی بات ہے، دیکھو، اسرائیل کا ایک کردار رہا ہے، شہید ذوالفقار علی بھٹو کا جو لیڈرشپ کا رول رہا ہے مسلم امہ میں،
وہ کسی سے ڈھکی چھپی بات نہیں ہے. فلسطین کے عوام کے ساتھ جو پاکستان پیپلز پارٹی کے ہمدردی ہے، پرانے تعلق ہے، وہ بھی کوئی ڈھکی چھپی بات نہیں ہے. ہم فلسطینی عوام کے ساتھ کھڑے ہیں، چاہے وہ باقی دنیا کھڑا ہو یا نہ ہو، چاہے باقی مسلم امہ کھڑا ہو یا نہ ہو، چاہے پاکستان کے باقی سیاستدانوں کھڑے ہو یا نہ ہو. یہ ہمارا خاندان کا، ہمارا پارٹی کا ایک تعلق رہا ہے اور رہے گا. میں سمجھتا ہوں کہ خان صاحب کے آنے سے شاہد پاکستان کا سٹینس جو ہے، ریاست کا جو سٹینس جو ہے اسرائیل کی طرف، اس میں ذرا سا نرمی آ رہا ہے. یہ ایک فیلنگ ہے سیاسی سرکلز میں. مولانا فضل الرحمان کا اپنا خیالات ہیں اس میں. مولانا فضل الرحمان تو کہتا ہے کہ خان صاحب کو اس لیے لے آیا گیا، وہ ہم دیکھیں گے. لیکن پاکستان پیپلز پارٹی کا ایک پرانا رشتہ، ایک پرانا تعلق ہے فلسطین کے عوام کے ساتھ، اور ہم ان کے ساتھ کھڑے رہیں گے. جی نشاط ایک منٹ ایک بار ناصر شاہ صاحب آپ کو بلائیں گے، کوئی جلدی نہیں ہے، کریں گے. چاہیے پہ پہ انہیں کو پوتا ہوں نصاب سے. کیا کہیں گے؟ دوسری چیز یہ ہے کہ پرٹیکولر میڈیا آپ کو جو تلخی ہے آپ کے لہجے کی، اس کو کنیکٹ کر رہا ہے انڈیا کے ڈنر سے بڑی مشہوری ہو رہی ہے آپ کی. وہ کہہ رہے ہیں کہ یہ سارا نیریٹو جو ہے بلاول صاحب کا جو تلخی ہے وہ وہاں کے لوگوں کو خوش کرتا ہے. یہ تو ایک بے وقوفانہ بیان ہے. اب یہ سمجھو کہ آپ کے گھر میں کوئی آگ لگا ہو اور آپ کو مخالف بھی کہہ رہا ہے کہ آپ بجھاؤ. آپ کہیں گے نہیں میں آگ نہیں بجھاؤں گا، اس لیے یہ تو ہمارا دشمن کہہ رہا ہے آگ بجھائیں. میرا موقف یہ رہا ہے شروع سے. میں شہید محترمہ بینظیر بھٹو کو دہشت گردوں جو شہید ہوا اس میں دہشت گردوں کے ہاتھ تھا، اور نہ صرف دہشت گردوں کا ہاتھ تھا مگر ہمارا ریاست اور دہشت گردوں کا جو تعلق تھا اس میں وہ سامنے بھی آیا. تو میں سمجھتا ہوں کہ نہ صرف ذاتی وجہ سے مگر پاکستان کی مستقبل کے لیے ہم پاکستان میں انتہا پسندوں، دہشت گردوں، کالعدم تنظیموں کے ساتھ کچھ کرنا پڑے گا. کوئی بھی ملک یہ برداشت نہیں کرتا کہ اس قسم کے گروپس اپنا نفرت جو ہے وہ ان کے ملک میں بھی پھیلائے یا کسی اور ملک میں پھیلائے. اور یہ پاکستان کی ریاست کا اسٹیٹڈ پوزیشن ہے، نہ صرف نیشنل ایکشن پلان پہ مگر مختلف موقع پہ ہم نے یہ واضح کیے ہیں کہ ہاں کوئی گڈ طالبان نہیں ہے، بیڈ طالبان، سب ایک ہے ہمارے لیے. تو اگر آپ کا اسٹیٹو موقف ہے اور کوئی آپ کا اپوزیشن وہی اسٹیٹو موقف کو آپ کو یاد دلوا رہا ہے اور کہہ رہا ہے کہ آپ کا ہی موقف کو امپلیمنٹ کرے، اب کیسے کہہ سکتے یہ ملک دشمن بیان ہے. اور اسی کے ساتھ ساتھ وہی آتا ہے کہ یہ جو وزیروں کی بات میں نے کی، میں نے تو ان کا نام تک نہیں لیا. میں نے نیک خواہشات کے ساتھ یہ اظہار کیا کہ آپ کے ہاں یہ 3 وزراء ہیں جن کے تعلق ہے، آپ خود دیکھ لیں، آپ خود ایکشن لیں تاکہ آپ کا امیج بہتر ہو. آپ جو پیغام بھیجنا چاہتے ہو پاکستان میں، ملک کے باہر بھی، کہ میں واقعی دہشت گردوں، کالعدم تنظیموں، انتہا پسندوں کے خلاف ایکشن لینا چاہتا ہوں، اور تو پھر آپ ان وزیروں کو ذرا دیکھ لیں. مگر وزیروں کو ہٹانے کے بجائے انہوں نے ایک اور وزیر ایڈ کیا ہے، اعجاز شاہ صاحب، جس کا اوبیسلی شہید بی بی کے نے تو ذکر کیا، مگر اس کے علاوہ بھی تعلقات ہے، ان ریکارڈ ہے مختلف گروپس کے ساتھ. ڈینیل پرل کا انسیڈنٹ میں بڑا اہم کردار رہا. تو یہ سٹاپ نوٹڈ پوزیشنز ہے. اگر آپ ایک اور وزیر کو لے آئیں گے تو بالکل لے آئیں، آپ کا حق ہے. لیکن آپ کیا پیغام بھیج رہے ہو؟ آپ یہ پیغام بھیج رہے ہو کہ دہشت گردوں کے سہولت کار پاکستان کے آج وفاقی وزیر ہے. سر میرا سوال جی یہ ہے سر. کہ آصف علی زرداری صاحب جو ہیں کافی عرصے سے بیک فٹ پہ ہیں، اور آپ جو ہے وہ پارٹی کے معاملات پر بول رہے ہیں، تو ان کا مستقبل آپ پارٹی میں مستقبل قریب میں کیا دیکھتے ہیں؟ دوسرا میرا سوال یہ ہے کہ سر جب نواز شریف کو نائل قرار دیا گیا اور جے آئی ٹی ان کے خلاف بنی تو انہوں نے بھی اسلام آباد راولپنڈی سے لاہور تک ایک مارچ نکالا تھا، لیکن اس کا رزلٹ ان کو کچھ اچھا نہیں ملا. تو آپ سمجھتے ہیں کہ آپ کا یہ جو مارچ تھا اس کا کوئی رزلٹ آپ کو ریلیف ملنے جائے گا؟ جیسے میں نے کہا، میں نے گھر آنا تھا تو ایئر پلینس کام نہیں کر رہا تھا، میرے کوئی آپشن نہیں تھا، میں نے ٹرین کا آپشن لے لیا. عوام کا محبت، عوام کا رسپانس اتنا زیادہ تھا کہ ہمارے مخالفین بھی اس کو مارچ کہہ رہے ہیں.
लेकिन ये कोई सियासी मार्च नहीं था। इसका जो मिशन था, इसका एम था कि मुझे कराची से लेके लाड़काना पहुंचाए। कोई सियासी मकसद, कोई सियासी पॉलिटिकल एजेंडा नहीं था। जहाँ तक मियाँ साहब का मार्च था, आई डोंट थिंक मार्च था, उसने वो भी ड्राइव किया, लेकिन उसका सियासी मकसद था और जो सियासी मकासद थे मियाँ साहब ने हासिल किया था। जहाँ तक नैरेटिव, अपना पैगाम पहुँचाना, आवाम को बताना कि मेरा पॉइंट ऑफ व्यू क्या है, वो उस सियासत से, उस जलसे जुलूसों के थ्रू उसने अपना सियासी मकसद हासिल किया। लीगल तो ऑब्वियसली कोर्ट्स में आपने फेस करने हैं। जहाँ तक सदर ज़रदारी की बैकफुट की बात है, मैं नहीं समझता हूँ कि सदर ज़रदारी बैकफुट पे खेल रहे हैं। एक्चुअली मैं समझता हूँ कि सदर ज़रदारी ने मुझसे ज़्यादा जलसे किए हैं, पूरा सिंध का टूर में किया है, हर जगह तकरीरें एक्सेट्रा, और तो कभी कभार मैं निकलता हूँ, कभी कभार सदर ज़रदारी। इसमें कोई वो नहीं है। हम दोनों फ्रंट फुट पे खेल रहे हैं और पाकिस्तान पीपल्स पार्टी अपना अपोजिशन का किरदार बड़ा सीरियसली ले रही है। हम समझते हैं कि इस मुल्क में आजकल हुकूमत जो है वो दबाव डाल रहे हैं, ना सिर्फ सियासी मुखालफिन पे भी, मगर मीडिया में, सोशल सर्कल्स में, सिविल सोसाइटी में, बिज़नेस में भी वो कोई बर्दाश्त नहीं करते तनकीद को। और इसका रिज़ल्ट ये निकला है कि ना मीडिया से तनकीद कर रहा है हुकूमत के पॉलिसीज़ पे, जो उनके सख्त अपोजिशन के दूसरे जमातों के आवाज़ थे वो ज़रा खामोश हो गए हैं। मगर पाकिस्तान पीपल्स पार्टी इनके दबाव में नहीं आएंगे। पाकिस्तान पीपल्स पार्टी समझती है कि हमारा फ़र्ज़ है, हमने इलेक्शंस के बाद जो भी धांधली हुई उसके बावजूद हमने ना सिर्फ खुद असम्बली में गए मगर बाकी अपोजिशन पार्टीज़ को भी साथ अंदर लेकर आए। लेकिन अभी आप ये हक भी नहीं छीन सकते हो कि हम अपोजिशन भी ना करें। ये तो मेरा जिम्मेदारी है, मेरा काम है। और मियाँ साहब को आप मशवरा भी दे रहे हैं कि सिंध में आके लाड़काना का बड़ा डिवीजनल हेडक्वार्टर चांदका मेडिकल जी, चांदका मेडिकल कॉलेजेस का बहुत हमारे चैलेंजेस है, पूरा सिंध में चैलेंजेस है हेल्थ का निज़ाम में। कई जगहों पे हमने ख़ास तौर पे टर्शरी हेल्थ केयर में ना सिर्फ प्रोग्रेस दिखाई है मगर हमने बाकी सूबों को पीछे छोड़ा है। चाहे वो हमारा दिल का मर्ज़ के लिए टर्शरी हॉस्पिटल्स हो, SIUT जो अब लड़काना में भी खुलने वाला है और हमने मुख्तलिफ डिस्ट्रिक्ट्स में भी खुलवाए हैं कैंसर के इलाज, दूसरे जो टर्शरी है। लेकिन हमारे चैलेंजेस है, जो सबसे बड़ा अंडर फंडेड मैं समझता हूँ मेरा सेक्टर है इस वक्त, वो हेल्थ सेक्टर है। जो सबसे बड़ा नुकसान हो रहा है, हमारा ड्यूज़ जो 120 अरब रुपए से ज़्यादा वफाक हमें नहीं दे रहा है, उससे जो सबसे बड़ा नुकसान हो रहा है वो मेरे हॉस्पिटल्स पे, जहाँ मुझे ना सिर्फ नया मशीन्स लाना है, एक दो मशीन्स तो हैं, मगर स्टाफिंग का इश्यूज़ है, डॉक्टर्स का इश्यूज़ है हमारे यहाँ, और पहले से भी डॉक्टर्स का इश्यूज़ है हमें, और डॉक्टर्स का ज़रूरत है। अब फंड्स की ना होने की वजह से तनख्वाह देने में मुश्किलात है, लेकिन हम इन सब मुश्किलात का सामना करेंगे इंशाअल्लाह ताला। हमारा पूरा मेहनत है कि चांदका मेडिकल कॉलेज समेत हमारे तो दूसरे हॉस्पिटल्स पे काम चले, यहाँ बेहतरी आए। मगर पाकिस्तान पीपल्स पार्टी शहीद मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो की जो पब्लिक प्राइवेट पार्टनरशिप का कॉन्सेप्ट पाकिस्तान में इंट्रोड्यूस की, हम उस पर बहुत ज़ोर दे रहे हैं। हम जानते हैं कि ये लोग हमें अपना हुकूक, अपना पैसा नहीं दे रहे हैं, जहाँ हम जद्दोजहद करेंगे, कोशिश करेंगे कि वो मिलें। हम साथ साथ ये भी कोशिश करेंगे कि ज़्यादा मेहनत से कम पैसा से जो हम काम कर सकते हैं वो करें। और एक मेकनिज़म वो पब्लिक प्राइवेट पार्टनरशिप है जिस पे पाकिस्तान पीपल्स पार्टी शुरू से काम करती आई है। तो एक महीना पहले तकरीबन इकोनॉमिस्ट ने एक रिपोर्ट छापी जिसमें उन्होंने सिंध को पूरा एशिया में नंबर 6 कंट्री फॉर पब्लिक प्राइवेट पार्टनरशिप, नॉट कंट्री सॉरी, सिंध को इस लिस्ट में डाला है कि हम नंबर 6 हैं एज़ फार एज़ परफॉर्मेंस पब्लिक प्राइवेट सेक्टर। बाकी जो ज़िक्र हुआ उस लिस्ट में वो सब ममालिक हैं, और सिंध एक सूबा है जो नंबर 6 पे है, और गुजरात वो दूसरा सूबा था जो इस लिस्ट में था, बाकी सब ममालिक थे। तो सिंध बहुत कोशिश करेगी पब्लिक प्राइवेट पार्टनरशिप पे, जहाँ हम कम पैसा से ज़्यादा मेहनत से काम कर सकते हैं। NGOs के साथ मिलकर, प्राइवेट सेक्टर के साथ मिलकर काम कर सकते हैं। जैसे हमने थट्टा कराची ड्यूल कैरेज वे भी किया, मीरपुर ख़ास की ड्यूल कैरेज वे पर किया, सिंध एंग्रो कोल माइनिंग कंपनी एक बहुत बड़ा पब्लिक प्राइवेट पार्टनरशिप है। तो इस कॉन्सेप्ट को आगे ले के चल रहे हैं।
हेल्थ में भी हमने पब्लिक प्राइवेट पार्टनरशिप को इस्तेमाल किया है, जैसे कि बदीन में इंडस हॉस्पिटल, इंडस एक NGO है, सिंध हुकूमत पैसा देते हैं, पूरा फंडिंग करते हैं, वो उस हॉस्पिटल को चला रहे हैं, उसका अच्छा नतीजा निकल रहा है। तो हमारा यही कोशिश होगा कि एक हमारा रिसोर्सेज मिले, हमारा पैसा मिले, ये हमारा हक है, वफाक हमें दें, और साथ साथ जो हम पब्लिक प्राइवेट पार्टनरशिप के थ्रू कर सकते हैं हम वो करें। अच्छा सर, वज़ीर आज़म ने आज हैदराबाद यूनिवर्सिटी बनाई जाएगी और इनका इस्तेमाल जो है वो वफाक कर रहे हैं, मॉनिटरिंग जो करेगी वो वफाक हुकूमत ही करेगी, इसमें ये बात अहम है। दूसरी तरफ इसका सवाल था, पर चले। 2 in 1 है सर। जहाँ तक यूनिवर्सिटीज़ हैं, जैसे कि आपको शायद पता होगा, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी वो इस मुल्क का वाहिद जमात है जो कह सकती है कि हमने सबसे ज़्यादा यूनिवर्सिटीज़ बनाई हैं इस मुल्क में, चाहे वो सिंध में हो या पंजाब में हो या आज तक पंजाब में। नून लीग का 10 साल का आप कंपेयर करें और पीपल्स पार्टी के भुट्टो शहीद का वक्त से कंपेयर करें और बीबी शहीद की जो क्षमताएँ मिले, या कश्मीर में हो या खैबर पख्तूनख्वा में हो, पीपल्स पार्टी हमेशा यूनिवर्सिटीज़ और कैंपसेस में यकीन रखती है और करती रहती है। अगर खान साहब ने पैसा देना है और करना है, मैं वेलकम करता हूँ, आ जाए, आप बना दे। यहाँ तक जहाँ ओनरशिप और रनिंग की बात है, मैं समझता हूँ कि इनके में ये सलाहियत नहीं है। इन्होंने आज तक एक यूनिवर्सिटी नहीं बनाया है, या चलाने दूर की बात है खैबर पख्तूनख्वा में। इन्होंने एक नया हॉस्पिटल नहीं बनाया है, चलाने दूर की बात है खैबर पख्तूनख्वा में। तो बेहतर होगा अगर हम चलाते हैं, अगर उन्होंने बनाने हैं, ख़ुद चलाने हैं, ये गैर कानूनी होगा, कॉन्स्टिट्यूशन के ख़िलाफ़ होगा। आए, बनाए, और फिर हम आपको कोर्ट्स में लेके चैलेंज करेंगे। आप सबको बहुत शुक्रिया। 4 अप्रैल को हम अपना मोहब्बत का मुजाहरा करते हैं, शहीद ज़ुल्फ़िकार अली भुट्टो के लिए कायदे अवाम को खराज अक़ीदत पेश करते हैं, और इंशाअल्लाह ताला जैसे हर साल हम ये करते हैं, इस साल भी हम करेंगे। 40वां यौम शहादत है कायदे अवाम का। हम पूरे पाकिस्तान को ये पैगाम देना चाहते हैं कि हम आज भी नज़रियाती तौर पे शहीद ज़ुल्फ़िकार अली भुट्टो का दिया हुआ आइन, दिया हुआ निज़ाम, जमहूरियत, मुआशी इंसाफ के लिए जद्दोजहद करने के लिए तैयार है, और इंशाअल्लाह ताला वो पैगाम 4 अप्रैल को वाज़ेह होगा। बहुत बहुत शुक्रिया। प्लीज़